वापस आने का शुक्रिया। हर साल पाकिस्तान में हजारों की तादाद में औरतों को मौत की नींद सुला दिया जाता है, कभी मजहब के नाम पर तो कभी गैरत के नाम पर। मगर इनमें से कई वाकयात तो मंजर आम पर भी नहीं आते, तो कभी फाइल हुए वाकयात इस तरह की हालात का सामना उन्हें करना पड़ता है, जैसे कि 1 सितंबर 2008 को 5 खवातीन को जिंदा दरगो कर देने के वाक़ये के साथ आपने देखा, यानी कि हकायक इतने अरसे गुजर जाने के बावजूद भी पोशीदा ही रहे। और वजूहात क्या कि कभी सबूतों की कमी तो कभी जुल्म करने वाला ताकतवर। इसके साथ ही मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि अभी हम क्या देख रहे हैं, द ग्राउंड रियलिटी इज़ कि देखिए सबूत मिल रहा नहीं है। डॉक्टर फौजिया ने बिल्कुल सही फरमाया, सबूत कोई देने को भी तैयार नहीं है। हमारी अपनी अथॉरिटीज़ भी पुलिस की कोई सबूत नहीं दे रही, रिपोर्ट जो फाइल कर रही हैं वो हम डिससैटिस्फाइड हैं उनसे। सो एंड ऑन द अदर साइड हमारा जो कोर्ट है वो फुल ऑन दे वांट द रियल स्टोरी, दे वांट टू नो कि भाई हुआ क्या, दे वांट टू ब्रिंग द परपेट्रेटर्स टू कोर्ट। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि अब इस हालात में भी, बल्कि दिस इज अ क्वेश्चन फॉर यू, इस हालात में क्या आपको लगता है कि अब भी इंतज़ामिया इस सच को छुपा सकेगी? नहीं, इंतज़ामिया नहीं छुपा सकेगी। अव्वल तो मेरा अपना ये ख्याल है कि वहाँ पे वाक़यात और हालात खुद बोल रहे हैं। कतः कलामी माफ, इनवारुल हक साहब हमारे साथ लाइन पे हैं, बलूचिस्तान से, मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम अनवार साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया, हमें भी किसी ने बलूचिस्तान से आज ज्वाइन किया, बिकॉज सुबह से हम यही कह रहे थे कि हमने जिस ऑफिशियल से बात की है, जिस प्रोमिनेंट पर्सनालिटी से बात की है, वो इस मौजू पे आके कुछ नहीं कहना चाह रहे थे। हम बात करें जो आज सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस फिर से लिया है उन खवातीन का जिनको दरगो कर दिया गया था, आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? मैं वेलकम कर रहा हूँ जी उनके सुमोटो नोटिस को, और आई थिंक सो इट्स अ क्रिमिनल एक्ट, और क्राइम को जो है नो वन कैन जस्टिफाई। So of course the law... That's very nice of you to say that, मगर the fact remains कि अभी तक कोई सबूत नहीं सामने आ रहा। डीपीओ साहब भी रिफ्रेन कर चुके हैं कुछ भी कहने से, और जो रिपोर्ट्स दी गई वो हाईली डिससैटिस्फाइंग थी। तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए जी, प्रोसीजरल डेफिशिएंसीज दे एग्जिस्ट थ्रू आउट द सिस्टम, इट्स नॉट जस्ट स्पेसिफिक टू दिस केस। आप जनरली भी हमारे यहाँ जो क्राइम इन्वेस्टिगेशन की जो प्रोसीजर्स हैं, दे हैव नेवर बीन टू द standard which can satisfy many of us, so it does fall into that category too. मेरा नहीं ख्याल कि अनवार साहब इसकी वजह से है। मुझे ये बताइए कि क्या वजह है कि हमारे मुल्क में कानून और रवायत में एक बहुत बड़ा इख्तिलाफ पाया जाता है? देखिए जी, मैं आई डोंट वांट टू गिव द हिस्ट्री लेसन ओवर हियर, लेकिन हमारी ट्रेडिशंस और हमारी लॉ दोनों की सोर्सेज जो हैं वो डिफरेंट है मेरे ख्याल में। बहुत बेहतर, आपका ताल्लुक भी उधर से कि आप जी व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि हमारा जितना लीगल सिस्टम है उसकी सोर्सेज जो है वो कॉलोनियल लेगेसी है हमारी, और ट्रेडिशंस जो है वो ऑल टुगेदर डिफरेंट सोर्स से आ रहे हैं, जिसमें कल्चर, रिलीजन एंड मल्टीपल अदर सोशल फैक्टर्स जो है उसमें इन्वॉल्व हैं। तो यूजुअली इसीलिए हमें दोनों में कॉन्फ्लिक्ट नजर आता है। बहुत बेहतर, मुझे ये बताते चलिए, आपका भी ताल्लुक अब बलूचिस्तान से ये कि आपको क्या लगता है कि इस दफा कोई चांस है दैट थिंग्स विल चेंज, कि अभी भी रवायत के नाम के ऊपर या रिवाज के नाम के ऊपर या मजहब के नाम के ऊपर? देखिए जी, मैं आई विल बी प्रीटी मच ऑनेस्ट विद यू, आई डू नॉट बिलीव इन इंस्टेंट कॉफी जनरेशन से शायद मेरा ताल्लुक नहीं है। व्हेन वी टॉक ऑफ चेंज, इट्स अ ग्रेजुअल थिंग, वी विल डेफिनेटली इवॉल्व, बट ओवरनाइट चेंज, I'm sorry, I do not see it. But I'd like to share something here, which is कि हम पिछले महीने जो गए हैं और वहाँ पर हम कोई 2 साल से जाते रहे हैं नसीराबाद, वहाँ पर अब ये तब्दीली आ रही है, और इस केस के बाद ही आई है जहाँ तक हमें समझ में आया है कि वहाँ पर जहाँ पर अपनी मर्ज़ी से औरत और मर्द नहीं शादी करते थे, वहाँ पर अब 5 केसेस ऐसे हो गए हैं जहाँ पर लोगों ने अपनी मर्ज़ी से शादी की है और आके दोबारा वहीं पर रहे हैं। पहले तो शादी करके भाग जाते थे, जो पहला केस था वहां पर भी वो भाग गए थे सिंह, बट दे हैव नाउ कम बैक। तो वो ट्रेंड बदल रहा है। जी डॉक्टर फौजिया, हिमायत करेगा तो वो ट्रेंड बदलेगा ना। मैं ये उनसे पूछना चाहूँगी, देखिए एक उन्होंने जो रवायत की बात की और ये कहा कि इतनी जल्दी तब्दीली नहीं आएगी, मैं थोड़ा सा उनकी तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहूँगी। मेरा ये ख्याल है कि बहुत सी दफ़ा ये रवायात नहीं होती, ना तो हमारा मज़हब ये कहता है कि औरतों को मारो, ना ही बलोच रवायात ये कहती हैं औरतों को मारो। मैं जो जिस तरफ उनका ध्यान दिलाना चाह रही हूँ वो ये है कि रिवायत का नाम इस्तेमाल कर लिया जाता है, जो इवन कारोकारी की रिवायत पे भी ये नहीं बैठते। जब किसी भी गुस्सा खा के, चाहे प्रॉपर्टी के लिए चाहे किसी और वजह से कत्ल होते हैं या बदला लेने के लिए,
روایت کی ڈھال سے اس کو ڈھانکا جاتا ہے. کیا اس بات سے وہ ایگری نہیں کریں گے؟ جی انوار صاحب, are you still on the line with us? Yeah, I am, and I was carefully listening to her. Ji, I would partly agree with her or partly disagree with her. No doubt, religion میں کہیں پہ بھی اسلام میں physical elimination کی بات نہیں ہے for improper sexual behavior so called, yeah, for the marriage of consent. I am absolutely clear on that. But when we talk of tradition, let's be honest about it. کاروکاری اگر آج سے 200 سال پہلے تھا, it was regarding the gender interaction. تو ڈیفینیٹلی مگر عام طور پہ ٹھیک ہے, میں ذرا ایک بات عام طور پہ ایسا ہوتا نہیں. جتنی ہماری تحقیق ہے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہ جتنے مرڈرز ہوتے ہیں وہ عام طور پہ کاروکاری کے بھی نہیں ہوتے. روایت وہ کوئی بالکل دوسری وجہ ہوتی ہے, اس کو چھپایا جاتا ہے کاروکاری کا نام دے کر. میں ایک اور چیز پوچھنا چاہ رہی ہوں اگر if you allow me 1 minute, I wanted to ask you کہ بھئی وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اگر تو there is a gender issue here, where are the men in all of this? Why is it only that the women have been killed? And constantly we keep hearing about the women being killed. Surely the tradition, as far as I know, in Balochistan, even though I don't agree with it, was that the man and the woman are both to be produced, and if they're guilty, both of them will be killed. کاروکاری, yes. جی آپ یہ کچھ پوچھنا چاہ رہی تھی. میں ایک اور مسئلے پہ, ایک اور ایسپیکٹ پہ بات کرنا چاہوں گی. میں مجموعی طور پر جو بات انوار الحق صاحب کہہ رہے ہیں اس سے اگری بھی کرتی ہوں اور سمجھ بھی رہی ہوں جو وہ کہہ رہے ہیں, کیونکہ وہ اس چیز کو اپوز نہیں کر رہے. ہی از اونلی سیئنگ دیٹ تھیوریٹیکلی کچھ ایسے ایریاز ہیں جن میں ٹائم لگتا ہے. مگر دیکھیے پرابلم تبدیلی آہستہ آہستہ نہیں آتی, اور نہ وہ ایک جواب ہے اس کا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میں تو وکیل ہوں, میرے سامنے ایک عورت آتی ہے اپنی پریشانی لے کے, تو کیا میں اس کو یہ کہہ کر تسلی دے دوں کہ میری بہن گھر جاؤ, ہم جب سوشل چینج لائیں گے تو تمہاری تکلیفوں کا ازالہ کر دیں گے؟ ہمیں اس کو آفر کرنا ہے ریلیف امیڈیٹلی. جی اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ قانون جو ہے وہ انسانی حقوق کے کارکن, ہیومن رائٹس ڈیفینڈرز جو ہوتے ہیں, اس کے ہاتھ میں ایک ٹول ہوتا ہے. ہم کبھی یہ نہیں کہتے کہ قانون از خود تبدیلی لاتا ہے, لیکن قانون بھی ایک انسٹرومنٹ آف چینج ہوتا ہے, اس لیے وہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو ظاہر ہے کہ جو انہوں نے فرق بتایا قانون اور رسم و رواج میں, اس میں فرق تو ہمیشہ ہوتا ہے. ہر قوم کی ایولیوشن ایک مختلف پروسیسز سے ہوئی ہوتی ہے, کچھ چیزیں ان کی ہسٹری کی ہوتی ہیں, کچھ چیزیں ان کی فیوچر کی ہوتی ہیں. لیکن یہ کس نے کہہ دیا کہ ویسٹرن فلسفی یہ ہے کہ عورت کو نہ مارو اور ہماری فلسفی یہ ہے کہ عورتوں کو مارو؟ کیا ہماری فلسفی یا ہمارا کلچر یا ہماری ثقافت یا ہماری ریلیجن بربریت سکھاتی ہے؟ ایبسلیوٹلی. انوار صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے, دین ہم لوگ ایک وقفے کی جانب چلیں گے. Definitely, ji. I think so. I am a bit misunderstood over here. First of all, someone said that I am not opposing it. I absolutely support کہ وہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے. Secondly, I am not implying کہ ہماری ٹریڈیشنز جو ہے وہ ہمیں سپورٹ کر رہی ہیں باربرزم کی طرف جانے کے لیے یا بربریت کی طرف جانے کے لیے. میرے خیال میں there is an issue with the male psyche over here. Either it's a western male or a eastern male. میل شیونزم کا اس میں بڑا عمل دخل موجود ہے. جیسے یہاں پہ کسی نے کہا کہ کاروکاری میں ویئر از دا مین. I can't say I wish کہ یہاں پہ ایک مرد بھی قتل ہو جائے اس معاملے پہ, تو would we support that? Murder in itself is a crime, either it's of a woman or a man for that matter. But unfortunately we always only see the woman نا. ایک چھوٹی سی چیز میں پوچھوں گی, پھر آپ پلیز بریک کے اوپر جانا ہے کہ دیکھیے آپ ایک مرد ہیں, آپ بلوچستان میں, آپ کے پاس یہ پلیٹ فارم ہے جدھر سے آپ ایک بہت چینجز بھی لا سکتے ہیں, قوانین کو بھی افیکٹ کر سکتے ہیں. سوشل چینجز کے اوپر آپ کا اٹھنا بیٹھنا ایسے انفلوئنشل لوگوں کے ساتھ ہے کہ جو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اور حوصلہ افزائی کرتے ہیں ایسی روایات کا. تو آپ اپنے اختیار میں ایسا کوئی قدم اٹھا رہے ہیں, اقدامات لے رہے ہیں ذہنیت کی تبدیلی میں؟ دیکھیں جی, میں مل کر کیا کر سکتے ہیں. I would say کہ ہم we have started it from our own household. ہماری اپنی بہنیں, میری بہنیں, مائیں, ہم تمام کی تمام جتنی بھی وومن کی کسی بھی اسٹینڈرڈ سے ان کی رائٹس anyone can envisage they have been given. اور وہ چھوٹے چھوٹے رول ماڈل سوسائٹی میں موجود ہیں, کزنس کی صورت میں, رشتہ داروں کی صورت میں, دوستوں کی صورت میں. اٹس ناٹ دیٹ وی آر ناٹ ورکنگ آن اٹ اور وی آر ناٹ تھنکنگ اباؤٹ اٹ. میرے خیال میں فیملی انسٹیٹیوشن از دا پرائمری انسٹیٹیوشن جہاں سے یہ you can make a change. Thank you very much. Really appreciate your time. چھوٹے سے بریک کی وقت چلیں گے. Stay tuned. We're going to be right back.